साझे सारे एक से हीरे एक सी हैं, कभी कभी झनकार सुनाई पड़ती है, पाँव पड़ी सारी जंजीरें एक सी हैं। जो जंजीर मीर के पाँव में थी वही डॉक्टर कलीम कैसर के पाँव में भी है, वही हमारे भी पाँव में है। वही इश्क, वही मोहब्बत, वही गमे जाना, वही गमे दौरां। हम चाहे जहां आसमान में उड़ने लगें, लेकिन इन सच्चाइयों से अपने को अलग नहीं कर सकते। मुरादाबाद की सरज़मीन उत्तर प्रदेश में बड़ी अहम इल्मी और तहज़ीबी सरज़मीन है। वहाँ से तशरीफ़ लाए हैं डॉक्टर मुजाहिद फराज, एमए पीएचडी हैं। ये दर्स व तदरीस से ताल्लुक़ है उनका। कई मजमूए कलाम आ चुके हैं, उस पर इनामात भी मिल चुके हैं। मुशायरों में सारे हिंदुस्तान में जाकर मुशायरों की इज़्ज़त बढ़ाते हैं। ज़ाहिर है आमिर भाई ने अगर कुवैत में उन्हें बुलाया है तो बहुत समझ बूझ के, बहुत परख के बुलाया होगा। मैं उनका इस्तक़बाल करता हूँ और माइक पर आवाज़ देता हूँ। डॉक्टर मुजाहिद फराज मुरादाबादी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अनवर जलालपुरी साहब। अस्सलाम वालेकुम हज़रात, मैं अपना तहज़ीबी फ़र्ज़ समझता हूँ कि सबसे पहले इस खूबसूरत महफ़िल के इनेकाद के लिए अंजुमन तहज़ीब उर्दू कुवैत को मुबारकबाद पेश करूँ। ख़ास तौर से उसके ज़िम्मेदारों डॉक्टर आमिर क़िदवाई साहब और फ़ैयाज़ वर्दक साहब को मुबारकबाद पेश करूं। आमिर क़िदवाई साहब का शुक्रगुज़ार मुझे यूं भी होना है कि उन्होंने ऐसी खूबसूरत महफ़िल में रूबरू होने के लिए, हाज़िर होने के लिए मुझे मौका अता फ़रमाया। एक मतला और एक शेर से अपनी बात शुरू करता हूँ साहिब की इजाज़त से। अर्ज़ करता हूँ कि ऊंची उड़ान पर हो ये रखना ख्याल में। क्या कहने, वाह। ऊंची उड़ान पर हो ये रखना ख्याल में, लम्हों का फासला है उरूजो ज़वाल में। वाह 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 वाह। शुक्रिया शुक्रिया। ऊंची उड़ान पर हो ये रखना ख्याल में, लम्हों का फासला है उरूजो ज़वाल में, और शाहों से गुफ्तगू के तरीक़े ही और थे। शाहों से गुफ्तगू के तरीक़े ही और थे, उनके कसीदे लिखने पड़े अर्ज़े हाल में। शाहों से गुफ्तगू के तरीक़े ही और थे। आदा शुक्रिया। उनके कसीदे लिखने पड़े अर्ज़े हाल में। हाजिर करता हूँ एक मतला और एक शेर कि तुझे कांटे बिछाने का सलीका खूब आता है। तुझे कांटे बिछाने का सलीका खूब आता है। तुझे कांटे बिछाने का सलीका खूब आता है, मुझे है जिंदगी कांटों पे चलना खूब आता है। मुझे आदम, मुझे है जिंदगी कांटों पे चलना खूब आता है। और ये शेर आप तमाम हजरात की नज़र जो अपना वतन छोड़कर, अपना घर छोड़कर यहाँ आबाद हैं और अपनी ज़िंदगी के सुख और चैन को यहाँ ढूंढ रहे हैं। शेर अर्ज़ करता हूँ कि मुझे ज़िंदगी कांटों पे चलना खूब आता है। अर्ज़ किया है कि जवां बेटे की हिजरत से हुआ है घर तो बेरौनक। वाह वाह। जवां बेटे की हिजरत से हुआ है घर तो बेरौनक, मगर सबको तसल्ली है कि पैसा खूब आता है। मगर जवां बेटे की हिजरत। बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे, बहुत। जवां बेटे की हिजरत से, बहुत खूब। जवां बेटे की हिजरत से हुआ है घर तो बेरौनक, मगर सबको तसल्ली है कि पैसा खूब आता है। और अर्ज करता हूं कि सियासत क्या अदब पर भी अजारा चल रहा है। सियासत क्या अदब पर भी अजारा चल रहा है। यहां भी बासर लोगों का सिक्का चल रहा है। यहां भी बासर लोगों का सिक्का चल रहा है। कभी कीमत हुआ करती थी इल्मो तजरबे की,
یہاں پر کچھ نہیں اب صرف پیسہ چل رہا ہے، واہ، یہاں پر کچھ نہیں اب صرف پیسہ چل رہا ہے۔ ایک غزل کے کچھ شعر عرض کروں گا۔ ارشاد۔ جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا، میرا تعلق جگر صاحب کی زمین مراد آباد سے۔ میں ترنم میں نہیں پڑھتا ہوں، ایسے ہی آپ کی خدمت کروں گا انشاءاللہ۔ میں شعر پڑھا ہوں کہ میرا تعلق شہر جگر سے ہے، لیکن مراد آباد کو جگر کے علاوہ جس تعلق سے جانا جاتا ہے وہ وہاں کا مزدور اور محنت کش ہے۔ انہی مزدوروں کی زندگی سے مجھے یہ مطلع عطا ہوا، اور میں تمام دنیا کے محنت کشوں کی نظر یہ مطلع کرتا ہوں۔ عرض کیا ہے کہ مشقت کی تپش میں جسم کا لوہا گلاتے ہیں۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ مشقت کی تپش میں جسم کا لوہا گلاتے ہیں، بڑی مشکل سے اس مٹی کو ہم سونا بناتے ہیں، بڑی مشکل سے اس مٹی بہت کو اچھے ہم بھائی۔ سونا بناتے ہیں۔ آداب۔ بڑی مشکل سے اس مٹی کو ہم سونا بناتے ہیں، اور ترستے ہیں کہیں کچھ لوگ روٹی کے نوالوں کو، ترستے ہیں کہیں کچھ لوگ روٹی کے نوالوں کو، کہیں ہر شام شہزادے شرابوں میں نہاتے ہیں، واہ، کہیں ہر شام شہزادے شرابوں میں نہاتے ہیں۔ اور خدایا رحم ان معصوم بچوں کے لڑکپن پر۔ چائلڈ لیبر پر بہت کچھ کہا گیا۔ اردو کا یہ طالب علم شعر پیش کرتا ہے کہ خدایا رحم ان معصوم بچوں کے لڑکپن پر، جنہیں کاغذ سیاہ کرنے تھے وہ کاغذ اٹھاتے ہیں، جنہیں کاغذ سیاہ کرنے تھے وہ کاغذ اٹھاتے ہیں، اور بہت آنسو رلائے ہیں ہمیں تقسیم گلشن نے۔ 65 سال کا ہمارا کرب، بہت آنسو رلائے ہیں، بہت آنسو رلائے ہیں ہمیں تقسیم گلشن نے، بہت آنسو رلائے ہیں ہمیں تقسیم گلشن نے۔ مہاجر وہ سمجھتے ہیں تو یہ باغی بتاتے ہیں، واہ واہ، مہاجر وہ سمجھتے ہیں۔ بہت آنسو رلائے ہیں، بہت آنسو رلائے ہیں، بہت آنسو رلائے ہیں ہمیں تقسیم گلشن نے۔ مہاجر وہ سمجھتے ہیں تو یہ باغی بتاتے ہیں۔ حضرات ایک غزل کے اور چند شعر پیش کرتا ہوں کہ یہ آزمائیں مجھے ان کو آزماؤں میں، یہ آزمائیں مجھے ان کو آزماؤں میں، پھر آندھیوں کے لیے ایک دیا جلاؤں میں، پھر آندھیوں کے لیے ایک دیا جلاؤں میں، اور پھر اپنی یاد کی پروائیاں بھی قید کرے۔ شعر پیش کرتا ہوں ذرا۔ پھر اپنی یاد کی پروائیاں بھی قید کرے، وہ چاہتا ہے اگر اس کو بھول جاؤں میں، وہ چاہتا ہے اگر اس کو بھول جاؤں میں، پھر اپنی یاد کی پروائیاں بھی قید کرے۔ اور عرض کیا ہے کہ اداس آنکھوں کو سوغات دے کے اشکوں کی، اداس آنکھوں کو سوغات دے کے اشکوں کی، یہ اس نے خوب کہا ہے کہ مسکراؤں میں۔ اداس آنکھوں کو، اداس آنکھوں کو سوغات دے کے اشکوں کی، یہ اس نے خوب کہا ہے کہ مسکراؤں میں۔ اور فساد آندھیاں، فساد آندھیاں، طوفان شور ہنگامے، کیا کہنے ہیں، فساد آندھیاں، فساد، معاف کیجئے شعر عرض ریاض کر رہا بھائی ہوں کہ بیٹھیے، وہ فساد، اپنے انداز سے داد دے رہا ہے۔ فساد، قتل، تعصب، فریب، مکاری، فساد، قتل، تعصب، فریب، مکاری، سفید پوشوں کی باتیں ہیں کیا بتاؤں میں، سفید پوشوں کی باتیں ہیں کیا بتاؤں میں۔ اور آخر میں یہ 3-4 شعر پیش کر کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ مطلع حاضر ہے کہ وہاں سے بھی کوئی کشتی کو ساحل پر لگاتا ہے،
وہاں سے بھی کوئی کشتی کو ساحل پر لگاتا ہے جہاں ملاح بھی گھبرا کے ہمت ہار جاتا ہے. وہاں سے بھی کوئی کشتی کو ساحل پر لگاتا ہے جہاں ملاح بھی گھبرا کے ہمت ہار جاتا ہے. ایک آندھی میں، توجہ چاہوں گا اس شعر کے لیے، کہ ایک آندھی میں کئی مضبوط رشتے ٹوٹ سکتے